मैं गांव के सादा से माहौल में पलने वाला एक मासूम सा लड़का था, लेकिन चच्ची ने मेरी माँ के ज़रिए सिफारिश करके मुझे शहर में अपने पास बुला लिया कि तेरा चच्चा बैरून मुल्क गया है और मुझे अकेली को डर लगता है, लिहाजा तुम इधर रहकर अपनी पढ़ाई मुकम्मल कर लो और कॉलेज भी तुझे यहाँ से नज़दीक पड़ेगा। बिलाखिर जब मैंने चच्ची के घर रिहाइश इख्तियार कर ली तो कुछ दिन बाद मुझे रात को ऐसे महसूस होता था कि जैसे कोई मेरे ऊपर सवार है। बहुत ज़्यादा गहरी नींद में होने की वजह से मैं इसे ख्वाब समझकर भुला देता। फिर एक रात जब मेरा लुत्फ शिद्दत इख्तियार कर गया और जैसे ही मुझे होश आया तो ये देखकर मेरे पैरों तले से ज़मीन निकल गई, जब मैंने अपनी खूबसूरत और नौजवान चच्ची को बड़ी शिद्दत से उछलते हुए। बचपन से ही मेरी नींद बहुत गहरी थी। एक बार सोने के बाद चाहे कितना ही शोर शराबा होता या चाहे दुनिया इधर से उधर हो जाए, मेरी आंख नहीं खुलती थी। जब भी मैं रात को सोता तो सुबह होने से पहले कभी नहीं जागता था, और सुबह भी तब उठता था जब अम्मा मुझे जोर से झंझोड़ कर उठाती थी। शायद ये मेरी बेफिक्री का दौर था। उन दिनों मैं अपनी 10वीं क्लास पास करके 11वीं में दाखिला लेने के बारे में फिक्रमंद था। एक दिन अम्मा ने कहा कि गांव में तो कोई कॉलेज है नहीं, लिहाजा तुझे हर हाल में पढ़ाई के लिए करीबी शहर तो जाना पड़ेगा ही। आज तुम्हारी चच्ची शगुफ्ता का फ़ोन आया था। उसका शोहर यानी तेरा चच्चा दुबई काम के लिए जा चुका है और अब वो अकेली है। बेटा, बेहतर तो यही है कि तुम शहर अपनी चच्ची के पास चले जाओ, क्योंकि वहाँ कॉलेज भी नज़दीक पड़ता है और इस तरह तुम पूरी तरह अपनी तालीम पर तवज्जो दे सकोगे। जो तुम्हारी तालीम भी मुकम्मल हो जाएगी और तुम्हारी चच्ची को भी सहारा मिल जाएगा। मुझे अम्मा की बात समझ में आई और मैंने प्रीमियम क्लास बस की टिकट बुक करवाई और इस्लामाबाद पहुंच गया। मुझे मालूम था कि यहाँ की तालीम ज़्यादा अहमियत की हामिल है और इस्लामाबाद की डिग्री से अच्छी मुलाजमत भी मिल सकती है। गांव में बच्चों को ज़रा देर से स्कूल भेजा जाता है, लेकिन इसके बावजूद भी मैंने 15 साल की उम्र में मैट्रिक पास किया। मेरे वालिदैन दोनों कद काठ में लंबे और सेहतमंद थे, इसीलिए 15 साल की उम्र में मेरी उम्र ज़्यादा लगती थी। तकरीबन 4 साल बाद मैं चच्ची के पास इस्लामाबाद जा रहा था और फ़ोन पर ही मैंने उनके घर का पता मालूम कर लिया था। जैसे ही मैं चच्ची के घर के करीब पहुंचा तो चच्ची दरवाजे पर खड़ी थी और शायद मेरा इंतज़ार ही कर रही थी। मैंने रिक्शा उनके दरवाजे के सामने रुकवाया और सामान नीचे उतारा। मुझे देखकर चच्ची थोड़ा घबरा कर पीछे हटते हुए बोली, कौन हो तुम? उनकी अजनबी नज़रें और हैरत से पूछा गया सवाल सुनकर मैं मुस्कुरा दिया और कहा कि आपका नुरेज हूँ, और कौन हूँ? चच्ची मुझे देखकर हैरान रह गई और कहने लगी, माशाल्लाह, क्या कद काठ निकाला है तुमने। मुझे तो अंदाज़ा ही नहीं था कि तुम इतनी कम उम्री में ही इतने जवान दिखने लगोगे। ये कहकर उन्होंने मुझे अपने सीने से लगा लिया। मेरी तबीयत शुरू से ही शर्मीली थी। ख़वातीन से मैं हमेशा फासला रखता था, और तो और मैं तो अपनी अम्मी से भी सिर्फ हाथ मिलाता था। जैसे ही मैंने चच्ची की तरफ हाथ बढ़ाया तो उन्होंने मुझे सीने से लगा लिया। मैं 4 साल बाद उनसे मिला था, इसलिए उनकी मोहब्बत के आगे मैं कुछ न कह सका। लेकिन मुझे अंदाज़ा नहीं था कि ये मोहब्बत आगे चलकर मेरे लिए कितनी मुश्किलें पैदा करेगी। चच्ची ने पीछे हटकर मेरे चेहरे को दोनों हाथों में ले लिया और मेरे माथे को बोसा दिया। फिर कहने लगी, अंदर आओ। मैंने फ़ौरन अपनी पेशानी को 4 बार साफ किया, क्योंकि ऐसी बातों से मुझे हमेशा ही उलझन महसूस होती थी, न जाने क्यों। लेकिन बचपन से ही मैं ख़वातीन से थोड़ा दूर ही रहता था और लड़कियों में मेरी कोई दिलचस्पी नहीं थी। मेरा मकसद सिर्फ तालीम मुकम्मल करके एक अच्छी नौकरी हासिल करना था, और इसीलिए मैं गांव से शहर आया था। चच्ची ने मेरे लिए बेहतरीन किस्म के खानों का एहतमाम किया था। खाने के बाद मैंने उनसे सोने के लिए कमरा पूछा तो वो बोली, अरे मैंने तो तुमसे अभी बहुत सी बातें करनी है और तुम अभी से ही सोने की तैयारी कर रहे हो। मैंने कहा, चच्ची, मैं लंबे सफ़र के बाद थक कर आया हूँ, बातें हम कल कर लेंगे, और सुबह मुझे कॉलेज में दाखिले के लिए भी जाना है। चच्ची का मायूस चेहरा देखकर भी मैंने अपनी नींद को तरजीह दी और उन्होंने मुझे कमरे की तरफ इशारा कर दिया। मैं खामोशी से जाकर सो गया और सुबह ही चच्ची के झंझोड़ने पर उठा। वो कह रही थी, नुरेज उठ जाओ, तुमने कॉलेज जाना है अपने दाखिले के लिए। उनकी आवाज़ सुनते ही मैं हड़बड़ा कर उठ गया और घड़ी पर नज़र डाली तो 6:30 बजे का वक्त था। मैं जल्दी से तैयार होकर नाश्ता किया और चच्ची के घर के करीब ही एक कॉलेज में दाखिले के लिए दरख्वास्त दे दी। मैट्रिक में मैंने बहुत अच्छे नंबरों से कामयाबी हासिल की थी, जिसकी वजह से मुझे कॉलेज में बआसानी दाखिला मिल गया और मैंने अपनी पढ़ाई का बाकायदा आगाज़ कर दिया। ताहम इसके बाद मेरे साथ कुछ अजीबोगरीब वाक़यात पेश आने लगे। जब भी मैं घर आता तो चच्ची मेरे लिए खाना तैयार रखती थी। एक दिन खाना खाने के लिए टेबल पर बैठा तो चच्ची मेरे बराबर आकर बैठ गई
اور اچانک انہوں نے اپنا ہاتھ میرے گھٹنے سے تھوڑا اوپر رکھ دیا۔ میں حیران اور الجھن میں پڑ گیا اور فوراً پیچھے ہٹ گیا۔ جب میں نے ان سے پوچھا کہ چچی یہ کیا حرکت ہے تو وہ فوراً پیچھے ہٹ گئی اور کہنے لگی کہ تمہیں کیا ہوا؟ میں نے کچھ نہ کہا، لیکن چچی کہنے لگی تم تو بالکل اپنے بھائی صاحب جیسے ہو۔ یہ کہہ کر انہوں نے ٹھنڈی آب بھری اور میرے کندھے کو سہلانے لگی۔ مجھے ایسی حرکتوں سے بہت ہی الجھن ہوتی تھی، اسی لیے اس دن میں ٹھیک سے کھانا بھی نہ کھا سکا۔ لیکن میری حیرت کی انتہا تب ہوئی جب یہ سلسلہ روزانہ کا معمول بن گیا۔ ایک رات جب میں سو رہا تھا تو مجھے ایسے محسوس ہوا جیسے کوئی میرے چہرے پر ہاتھ پھیر رہا ہے۔ میں گہری نیند میں تھا، اس لیے اسے وہم سمجھ کر نظر انداز کر دیا، مگر جب صبح میری آنکھ کھلی تو بیڈ پر بکھری ہوئی چادر دیکھ کر میرا دل بے چین ہو گیا۔ بہرحال میں خود کو سنبھالتے ہوئے کمرے سے باہر آیا تو دیکھا کہ چچی ٹیبل پر ناشتہ لگا رہی تھی۔ صبح 7 بجے کا وقت تھا اور وہ ایسے نظر آ رہی تھی جیسے ابھی نہا کر آئی ہوں۔ ان کے بال بھیگے ہوئے تھے اور پانی ٹپک رہا تھا جبکہ موسم سرد تھا۔ مجھے حیرت ہوئی کہ اتنی سردی میں صبح ہی صبح نہانے کی کیا ضرورت تھی۔ چچی کی یہ حرکت مجھے مزید سوچنے پر مجبور کر گئی۔ ناشتے کے دوران چچی میری طرف دیکھ کر مسکرا رہی تھی۔ جب میں نے چائے کا کپ اٹھایا تو انہوں نے کہا کہ مجھے نہیں معلوم تھا کہ تم سوتے ہوئے اتنے پیارے لگتے ہو۔ یہ سن کر چائے میرے حلق میں اٹک گئی اور میں بری طرح کھانسنے لگا۔ چچی فوراً میرے قریب آ گئی اور میری کمر پر ہاتھ پھیر کر مجھے تھپکانے لگی۔ میں فوراً وہاں سے اٹھ گیا۔ پھر میں نے اپنا بیگ اٹھایا اور گھر سے باہر نکل گیا۔ میں راستے میں سوچنے لگا کہ شاید جو میں اپنا خواب یا وہم سمجھ رہا تھا اس کی حقیقت شاید کچھ اور ہو۔ پھر میں نے خود کو سمجھایا کہ نوریز تو یہ کیا سوچ رہا ہے؟ شرم کر، وہ تیری چچی ہے۔ ممکن ہے کہ چچی صبح مجھے جگانے آئی ہو اور اسی وقت انہوں نے مجھے دیکھا ہو۔ وہ میری چچی ہیں، میری ماں کی سگی نان، بالکل میری ماں جیسی۔ مجھے ان کے بارے میں ایسی سوچ نہیں رکھنی چاہیے۔ لیکن روز جب بھی میں گھر آتا چچی میرے پاس بیٹھ جاتی اور کہتی کہ نوریز مجھ سے باتیں کرو، میں سارا دن گھر میں بور ہو جاتی ہوں۔ اگر میں ان کے پاس بیٹھ جاتا تو وہ بہانے سے کبھی میرے کندھے کو سہلانے لگتی تو کبھی میری کمر پر ہاتھ پھیرنے لگتی۔ یہ باتیں مجھے ناگوار گزرتی تھی، مگر جتنا مجھے یہ حرکتیں بری لگتی تھی اتنا ہی چچی انہیں مزید دہرانے لگتی تھی۔ میں نے اس کا حال یہ نکالا کہ کالج سے آتے ہی چھوٹے بچوں کو ٹیوشن پڑھانے کے لیے نکل جاتا اور شام کو ہی گھر لوٹتا۔ میری یہی کوشش ہوتی کہ زیادہ وقت گھر سے باہر گزاروں۔ انہی دنوں میری دوستی ایک لڑکی جویریہ سے ہوگی جو ان بچوں کی بڑی بہن تھی جنہیں میں پڑھانے جاتا تھا۔ جویریہ 9ویں جماعت میں پڑھتی تھی اور میں اس کے چھوٹے بہن بھائیوں کو 5ویں اور 6ٹھی جماعت کی پڑھائی کراتا تھا۔ جب کبھی جویریہ کو بھی کسی مضمون میں مشکل ہوتی تو میں اسے بھی سمجھا دیتا تھا۔ جویریہ کافی باتونی قسم کی خوبصورت لڑکی تھی۔ میں تو ایسا لڑکا نہیں تھا، لیکن نہ جانے کیوں مجھے وہ اچھی لگنے لگی تھی۔ اسی لیے ہم نے ایک دوسرے کے فون نمبر کا تبادلہ بھی کر لیا، مگر ہماری بات چیت کبھی کبھار ہی ہوتی تھی۔ ہماری زیادہ تر گفتگو مستقبل میں اچھے کیریئر کے انتخاب کے بارے میں ہوتی۔ جویریہ پڑھائی میں بہت اچھی تھی اور اچھے گریڈ لیتی تھی، لیکن میتھ اور کمپیوٹر میں اسے کچھ مشکلات آتی تو میں اس کی مدد کر دیتا۔ شاید اسی وجہ سے ہم دونوں کی پسند اور ناپسند بھی ملتی جلتی تھی اور ہمارے سبجیکٹس بھی ایک جیسے تھے۔ ایک شام جب میں ٹیوشن پڑھا کر گھر واپس آیا تو چچی نے چائے تیار کر رکھی تھی۔ چائے پینے کے بعد جب میں اپنے کمرے کی طرف جانے لگا تو چچی نے کہا کہ نوریز تھوڑی دیر میرے پاس بھی بیٹھ جایا کرو۔ میں ان کے پاس بیٹھ گیا، لیکن اسی وقت جویریہ کی کال آ گئی۔ جیسے ہی میں نے جویریہ کا نمبر موبائل پر دیکھا فوراً صحن میں چلا گیا۔ جویریہ مجھ سے میتھ کے کسی چیپٹر کے بارے میں سوال پوچھ رہی تھی اور میں اسے بتانے لگا۔ پھر کچھ ادھر ادھر کی باتیں کرنے کے بعد میں نے فون بند کر دیا۔ فون کار کا جب میں واپس پلٹا تو چچی مجھے گھور رہی تھی۔ انہوں نے پوچھا کہ نوریز یہ تم کس سے بات کر رہے تھے؟ چچی کا یہ سوال مجھے اچھا نہیں لگا۔ میں نے جواب دیا کہ میں اپنی اسٹوڈنٹ سے بات کر رہا تھا، جیسے میں کسی سے بھی بات کر رہا ہوں، آپ کا اس سے کیا تعلق؟ چچی نے مزید پوچھا یہ کیسی اسٹوڈنٹ تھی جو تم سے کھانے کے بارے میں پوچھ رہی تھی اور تمہارے بارے میں جاننا بھی چاہ رہی تھی؟ مجھے ان کا یوں سوال کرنا عجیب لگا۔ میں نے کہا چچی آپ کو اس بات پر اتنا غصہ کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ چچی کہنے لگی تم یہاں پڑھائی کرنے کے لیے آئے ہو، اسی پر دھیان دو۔ یہ کہہ کر انہوں نے میرا موبائل چھین لیا۔ میں حیران رہ گیا اور کہا کہ چچی یہ آپ کیا کر رہی ہیں؟ چچی نے سخت لہجے میں کہا جب تک تم گھر میں ہو تمہیں موبائل نہیں ملے گا۔ مجھے ان کا رویہ سمجھ میں نہیں آیا۔ موبائل میرے لیے ضروری تھا کیونکہ میں پڑھائی کے سلسلے میں اپنے دوستوں سے بھی بات کیا کرتا تھا۔ میں نے کہا
चच्ची प्लीज़ मुझे मेरा मोबाइल वापस कर दें। लेकिन वो मोबाइल लेकर अपने कमरे में चली गई। मजबूरन मैं उनके कमरे में गया। चच्ची ने दोबारा कहा कि मैं तुम्हें ये मोबाइल हरगिज़ नहीं दूंगी। मैं तुम्हारे वालिद को फ़ोन करके बताऊंगी कि तुम पढ़ाई छोड़कर न जाने किन चक्करों में पड़ गए हो, लड़कियों से बातें करते हो। मैंने जवाब दिया, आप जो कहना चाहती हैं वालिद को बता दें, लेकिन मेरा मोबाइल वापस करें, मुझे इसकी ज़रूरत है। ये कहकर मैंने उनका हाथ पकड़ा और अपना मोबाइल वापस लेकर कमरे से बाहर निकल आया। चच्ची की हरकतों से मैं अब बेजार हो चुका था। मेरा दिल चाहता था कि या तो किसी हॉस्टल में दाखिला ले लूं या फिर वापस अपने गांव चला जाऊं। इसी सोच में कब मेरी आंख लग गई मुझे पता ही न चला। नींद इतनी गहरी थी कि रात में फिर ये भी महसूस ना कर सका कि कौन मेरे चेहरे और गर्दन को छूता रहा। सुबह जब मैं उठा तो यूनिफॉर्म पहना तो जैसे ही कमरे से बाहर निकला चच्ची बहुत खुश नजर आ रही थी। उनके बाल आज भी गीले थे, जिसे देखकर मुझे अजीब सा एहसास हुआ कि न जाने रात को मेरे साथ क्या हुआ था। मेरी शर्ट के ऊपर वाले 2 बटन भी खुले हुए थे। चच्ची से मेरा दिल मजीद बेचैन होने लगा। चच्ची आज फिर मुस्कुरा रही थी, लेकिन उनकी मुस्कुराहट से मुझे खौफ महसूस होने लगा। मैं नाश्ता किए बगैर ही बाहर जाने लगा तो चच्ची ने कहा कि नुरेज नाश्ता कर लो, ठीक है, मैं तुम्हें कुछ नहीं कहूँगी। कल रात को मैं गुस्से में थी, अब दोबारा मोबाइल नहीं छीनूंगी। मुझे खुद भी अपनी गलती का एहसास हो गया है कि आजकल के बच्चों की पढ़ाई मोबाइल के बगैर नहीं होती। मेरा बस गुस्सा इस बात पर था कि तुम सारा वक्त बाहर गुजार देते हो और मेरे पास बैठकर बात ही नहीं करते। मैंने कहा चच्ची आप चच्चा से बात कर लिया करें। मेरे ये कहने पर चच्ची का चेहरा अचानक जर्द पड़ गया और उनके चेहरे पर नागवारी सी छा गई, जो देखकर मुझे हैरानी हुई कि वो चच्चा के जिक्र पर ऐसा रद्द अमल क्यों दे रही थी। कहने लगी उनके पास मेरे लिए वक्त ही कब होता है। ये कहकर वो अपने कमरे में चली गई। उसी दिन मेरी माँ का फ़ोन भी आ गया। उन्होंने कहा कि तुम अपनी चच्ची के पास बैठकर बातें क्यों नहीं करते। आज वो मुझे फ़ोन करके रो रही थी कि नुरेज सारा दिन घर से बाहर रहता है। मैं माँ को कैसे बताता कि चच्ची की हरकतें बहुत अजीब हैं। मैं उन्हें अपनी माँ जैसा समझता हूँ, मगर उनकी हरकतें मेरे लिए मशकूक हो गई हैं। मैं क्या कहता माँ से कि मेरे दिल में उनके बारे में शकूक पैदा होने लगे हैं। मैं जानता था कि अगर मैं अपनी वालदा को कुछ बताता तो वो शायद मेरी बात का यकीन ना करती, लेकिन उस वक़्त मेरे होश उड़ गए जब मेरी वालदा ने एक ऐसी बात बताई जिसका मुझे गुमान भी नहीं था। उन्होंने कहा कि तुम्हारी चच्ची ने हम पर बड़े एहसान किए हैं। वो मेरी सगी नंद नहीं है, मगर जब उनके हालात अच्छे थे और तुम्हारे अब्बा की नौकरी नहीं थी तो उन्होंने हमारी बड़ी माली मदद की थी। ये सुनकर मेरा दिल धक से रह गया और मेरा मोबाइल हाथ से गिरते गिरते बचा। मैंने हैरान होकर पूछा, अम्मी इस बात से आपका क्या मतलब है? क्या चच्ची आपकी सगी नान नहीं है? उन्होंने जवाब दिया, नहीं, तुम्हारी चच्ची मेरी चच्ची ज़ात बहन है। बचपन में उनके वालिदैन का इंतकाल हो गया था और तब से वो हमारे घर में हमारे साथ ही रही है। ये सुनकर मेरा दिमाग चकरा गया, यानी वो मेरी सगी चच्ची नहीं थी। इस बात ने मेरे दिल में उनके किरदार के बारे में शक डाल दिया। अब मुझे याद आने लगा कि मैंने उन्हें कभी भी अपने शोहर से बात करते हुए नहीं देखा था और उनके चेहरे के तासुरात शोहर का जिक्र आते ही बिगड़ने लगते थे। जब मैं सोचता कि रात को क्या कुछ हुआ है तो सुबह चच्ची हमेशा नहाई धोई नजर आती थी, तो मेरे दिल में तरह तरह के सवालात जन्म लेने लगे। मैंने माँ से मजीद कुछ कहे बगैर फ़ोन बंद कर दिया। उस वक़्त मेरे अंदर कुछ और सुनने की हिम्मत बाकी ना थी। मैं जो बेफिक्र होकर गहरी नींद सोने वाला लड़का था, लेकिन आज रात को बेचैनी से मेरी नींद उड़ गई थी। ऐसा पहली बार हुआ था कि मैं लेटते ही नहीं सो सका, बल्कि सारी रात करवटें बदलता रहा। फिर रात के किसी पहर मेरे कमरे का दरवाज़ा खुलने की आवाज़ आई और मेरा दिल धक से रह गया। मैंने फ़ौरन अपनी आंखें बंद कर ली। मुझे महसूस हुआ कि कोई मेरे कमरे में दाखिल हुआ है। दरवाज़ा बंद हुआ और फिर वो मेरे बराबर में आकर लेट गया। ये ख्याल मेरे वजूद को हिला कर रख देने के लिए काफ़ी था। जब मैंने हिम्मत करके आंखें खोली तो देखा कि चच्ची मेरे साथ लेटी हुई थी। मैं फ़ौरन उठकर बैठ गया। वो थोड़ा घबरा गई, जैसे उन्हें तवक्को ना थी कि मैं अचानक जाग जाऊंगा। मैंने कहा, आप मेरे कमरे में क्या कर रही है? उसने जवाब दिया, मुझे अपने कमरे में डर लगता है, तन्हाई में बड़ा खौफ आता है। मैंने कहा, इसका मतलब ये तो नहीं कि आप मेरे कमरे में आ जाए और मेरे बराबर में आकर लेट जाए। मैं उठकर खड़ा हो गया और बोला, आप पहले भी मेरे कमरे में आती रही हैं, लेकिन मुझे अफसोस से कहना पड़ रहा है कि जो कुछ आप मेरे साथ करती रही हैं मैं वो जानता हूँ। ये सुनकर वो बुखला गई और फ़ौरन खड़ी हो गई। फिर उसने मुझसे जो बात कही
میں سوچ بھی نہیں سکتا تھا۔ اس نے کہا، تم مجھے اچھے لگتے ہو اور میں تمہاری سگی چچی بھی نہیں ہوں، ایسا کرو تم میرے ساتھ۔ ابھی وہ یہ بات کر ہی رہی تھی کہ میں نے فوراً اس کی بات کاٹ دی اور کہا کہ بس ایک لفظ بھی اس سے زیادہ نہیں، آپ کو شرم نہیں آتی؟ یہ کہہ کر میں کمرے سے باہر نکل گیا اور فوراً چھت پر چلا گیا۔ مجھے اس عورت پر بالکل بھی بھروسہ نہیں تھا، نہ جانے نیند میں وہ میرے ساتھ کیا کیا کرتی رہی تھی۔ میں نے اسے اپنی ماں جیسا سمجھا، یہ سوچتے ہوئے کہ وہ میری سگی چچی ہے۔ سردی کے موسم میں بھی مجھے گھٹن کا احساس ہو رہا تھا۔ میرا دل چاہتا تھا کہ جلدی سے صبح ہو جائے اور میں یہاں سے چلا جاؤں۔ میں ابھی یہ سوچ ہی رہا تھا کہ اچانک میری چچی صحن میں آئی۔ اس نے دھیرے سے مین گیٹ کھولا۔ میں چھت پر کھڑا ہوا تھا اور صحن کو صاف دیکھ رہا تھا۔ جیسے ہی مین گیٹ کا دروازہ کھلا، میرے ہوش اڑ گئے۔ وہ شخص جو اندر داخل ہوا شگفتہ چچی کا شوہر تھا۔ مجھے حیرت ہوئی کہ اگر وہ اسلام آباد میں تھا تو پھر چچی نے جھوٹ کیوں بولا کہ وہ دبئی میں ہے؟ میں نے دیکھا کہ وہ شخص غصے سے اندر داخل ہوا اور چچی سے کہنے لگا، تم سے ایک کام بھی نہ ہو سکا؟ جانتی ہو نا کہ تمہارا نوریز سے نکاح ہونا کتنا ضروری ہے؟ یہ سن کر میں دھنگ رہ گیا کہ یہ کیسا شوہر ہے جو اس طرح کی باتیں کر رہا تھا۔ وہ کہنے لگا، ابھی فون کرو نوریز کو اور اسے واپس بلاؤ اور ہر حال میں چند دنوں میں اس سے نکاح کرو۔ اس پر بدکاری کا جھوٹا الزام لگا دو، کچھ بھی کرو، کہیں سے بھی اسے واپس لاؤ۔ یہ کہہ کر وہ شخص چچی کے کمرے میں چلا گیا اور میری چچی کمرے میں آ گئی، کیونکہ گھر میں 2 ہی کمرے تھے۔ کچھ دیر تک میں یہ سب سوچتا رہا کہ یہ سب کیا ماجرا ہے۔ کیا چچی کا شوہر دبئی نہیں گیا تھا؟ تو پھر ان دونوں نے ہم سے جھوٹ کیوں بولا؟ اور ان کا شوہر کس قسم کا مرد ہے جو اپنی بیوی کی شادی مجھ سے کرانا چاہتا ہے؟ میں نے چھت پر نظر دوڑائی۔ ایک چھوٹا سا سٹور روم چھت پر بنا ہوا تھا۔ میں نے اس کا دروازہ کھولا اور وہاں رکھی ہوئی ٹوٹی پھوٹی چارپائی پر لیٹ گیا۔ جیسے تیسے مجھے رات تو گزارنی تھی، جانے کب اور کیسے، لیکن مجھے نیند آنے لگی اور میں نیند کی وادیوں میں کھو گیا۔ صبح کی روشنی اور پرندوں کی آواز سے میری آنکھ کھلی۔ میں یہی سوچ رہا تھا کہ چچی اور اس کے شوہر کے اٹھنے سے پہلے اس گھر سے باہر نکل جاؤ۔ جیسے ہی میں سیڑھیاں اتر رہا تھا، عین اسی وقت چچی کے کمرے کا دروازہ کھلا۔ چچی کا شوہر مجھے دیکھ چکا تھا۔ اس سے پہلے کہ میں مین گیٹ کی طرف جاتا، اس نے مجھے پکڑ لیا اور کہنے لگا، تم ایسے نہیں جا سکتے۔ میں نے کہا، تم کس قسم کے انسان ہو؟ ہوش میں تو ہیں آپ؟ یہ کیا کہہ رہے ہیں؟ میری ایک بات کان کھول کر سن لیں، میں کسی قیمت پر بھی چچی سے شادی نہیں کروں گا۔ میرا بلند لہجہ سن کر چچی بھی اٹھ کر باہر آ گئی۔ انہیں مجھے دیکھ کر حیرانگی ہوئی۔ ان کے شوہر نے کہا کہ یہ لڑکا چھت پر جا کر چھپ گیا تھا، شکر کرو یہ کہیں بھاگا نہیں، ورنہ ہمارے ہاتھ سے یہ چانس بھی چلا جاتا۔ چچی کا شوہر کہنے لگا، میں اسے ابھی کمرے میں بند کر دیتا ہوں اور نکاح کی تیاری کرتا ہوں۔ یہ سن کر میرے ہوش اڑ گئے۔ میں نے کہا، آپ میرا نکاح زبردستی نہیں کر سکتے۔ یہ سنتے ہی میری چچی ہاتھ جوڑ کر میرے سامنے رونے لگی۔ وہ کہنے لگی، خدا کے لیے انکار مت کرو، تمہاری وجہ سے میرا گھر بچ جائے گا۔ میں نے کہا، آپ کا دماغ تو ٹھیک ہے، آپ مجھ سے عمر میں کتنی بڑی ہیں، آپ کو شرم آنی چاہیے، اور آپ خود پہلے سے شادی شدہ ہیں، اس طرح نکاح نہیں ہو سکتا۔ دوسرا یہ کہ کیا آپ کا شوہر بے غیرت ہے؟ یہ سن کر چچی کا شوہر مجھے گھورنے لگا۔ چچی نے کہا، اصل میں تمہارے چچا کے ساتھ میرے آئے دن جھگڑے ہونے لگے تھے، کیونکہ ہمارے گھر کوئی اولاد نہیں تھی اور میں اپنی اولاد کے لیے علاج کروانا چاہتی تھی، لیکن وہ نہیں مانتے تھے، اسی لیے ہمارا جھگڑا خطرناک حد تک بڑھ گیا اور ایک دن انہوں نے مجھے طلاق دے دی، لیکن ہم نے یہ بات کسی کو نہیں بتائی۔ انہیں جب اپنی غلطی کا احساس ہوا تو تب تک مجھے طلاق ہو چکی تھی، لیکن ہم لوگ گناہ کی زندگی نہیں جینا چاہتے تھے، اسی لیے مجھے تمہارا خیال آیا کہ تم چھوٹے ہو، میری باتوں میں آ جاؤ گے اور پھر تمہیں ڈرا دھمکا کر میں تم سے نکاح کر لوں گی اور اس طرح ہمارا حلالہ ہو جائے گا۔ میں ان کی بات سن کر دھنگ رہ گیا۔ بھلا یہ کون سا طریقہ تھا؟ میں نے کہا، مجھے پھر بھی یہ نکاح نہیں کرنا۔ میری چچی کہنے لگی، یہ بس لفظی نکاح ہوگا۔ میں نے کہا، میں کیسے مان لوں؟ آپ تو بغیر نکاح کے ہی نہ جانے میرے ساتھ کیا کیا کرتی تھی۔ چچی نے کہا، رات جب تم نیند میں ہوتے تھے تو وہ میں نہیں ہوتی تھی بلکہ تمہارے چچا ہوتے تھے۔ میں تو بس تمہیں شک میں ڈالنا چاہتی تھی تاکہ تمہیں لگے کہ شاید میں تمہارے ساتھ گناہ کر رہی ہوں اور پھر میں تمہیں دھمکا کر تم سے نکاح کرتی، لیکن اب تو تم سچ جان ہی گئے ہو، لہٰذا میں بھی نام نہاد چچی کی زبانی ساری حقیقت جان کر نکاح کے لیے تیار ہو گیا، کیونکہ یہ نکاح صرف لفظی تھا۔ آدھے گھنٹے کی کارروائی کے بعد پہلے نکاح ہوا اور پھر طلاق بھی ہوگی۔ چچی کا شوہر کہنے لگا، اگر تم چاہو تو ہاسٹل میں جا کر رہ سکتے ہو۔ میں نے اپنا سامان اٹھایا اور ہاسٹل میں چلا گیا۔
लेकिन मुझे फिर भी अफसोस था कि आखिर मियाँ बीवी की तरफ से ऐसा कदम उठाया ही क्यों जाता है जिसके बाद बेहद पछतावा हो। दोस्तों, घरेलू ज़िंदगी में मियाँ बीवी के दरमियान इख्तलाफात का पैदा होना एक फितरती अमल है, लेकिन ऐसे मौके पर सब्र व तहम्मुल और बुर्दबारी का मुजाहरा करना रिश्ते की मजबूती के लिए बहुत अहमियत रखता है। और जहाँ तक मुमकिन हो सके अल्फाजों की अदायगी भी बहुत एहतियात से किया करें, क्योंकि गैर मुहतात और सख्त अल्फाज दिल को ज़ख्मी कर देते हैं और रिश्ते में दूरियां पैदा कर सकते हैं। हमेशा कोशिश करें कि गुस्से या जज्बात के ज़ेरे असर कोई ऐसी बात ना करें जो बाद में पछतावे का बायस बने। अगर बिलफर्ज कभी जज्बात काबू से बाहर हो भी जाएं तो बेहतर यही है कि आप कुछ देर के लिए खामोश हो जाएं, सूरत हाल को ठंडे दिमाग से सोचें और किसी भी फैसले पर पहुंचने से पहले उसके नताइज पर गौर करें। याद रखें कि वक्ती गुस्सा या जज्बाती फैसले रिश्ते को नाकाबिले तलाफी नुकसान पहुंचा सकते हैं। इख्तलाफात को नरमी और समझदारी और मोहब्बत से हल करने की कोशिश करें ताकि आपका रिश्ता मजबूत और खुशहाल रहे। दोस्तों, इस वीडियो से मुताल्लिक कमेंट सेक्शन में हमें अपनी कीमती राय से ज़रूर आगाह कीजिएगा और अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करने के साथ साथ मज़ीद ऐसी नई वीडियोस देखने के लिए इस चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। शुक्रिया।